जस्टिस रिटायर्ड नासिरा जावेद इकबाल साहिबा हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। बताइएगा, ये जो अहम फैसला आया है नैब तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त काबिल समाअत करार होने के बाद, ये जो 9 शिक जो है वो कलअदम करार दी गई, 1 शिक को सिर्फ कबूल किया गया और 2-1 का फैसला है, इसका पाकिस्तानी पॉलिटिक्स पर और कानूनी राय इसमें क्या होनी चाहिए और इंटरिम हुकूमत इस पर क्या कर सकती है, ये बताइएगा। देखिए, इंटरिम हुकूमत की बात पहले कर लेते हैं। उनका काम सिर्फ है शफाफ इलेक्शन कराना 90 दिन। अब ये भी कर लें तो बड़ी बात है। वैसे लगता नहीं है ये होने, इलेक्शन तो यहाँ कराने को कोई तैयार ही नहीं है। लेवल प्लेइंग फील्ड की आप बात कर रहे हैं, वो सोचते हैं हम इलेक्शन कराएंगे तो हमें कोई फायदा नहीं। दूसरी बात ये है कि जहाँ तक नैब तरमीम, ये तो एक तरफा है सारी, क्योंकि ये इमरान खान ने जो किया करतब के असेंबलियाँ छोड़ दी, तो ये सिर्फ जो रह गए पीछे वो थे कि जो नैब कवानीन थे उनके ऊपर होती थी, रद्द पहुंचती थी। और ये जैसे नवाज शरीफ अब 21 अक्टूबर को सुना के आ रहे हैं, अब इस फैसले की बिना पर पता नहीं वो आते हैं या नहीं आते। वो तो आने का उनका कोई चांस ही नहीं था, क्योंकि नैब से उनके ऊपर बाकायदा लगती थी पाबंदी। तो अब ये जो सारी सूरत हाल है, ये इसका फायदा तो मैं समझती हूँ कि सिर्फ उन पार्टियों को हो सकता है जिनके ऊपर कोई नैब के कोई कवानीन का इतलाक नहीं होता। बाकी जिन पे इतलाक होता था उन्होंने तो कोशिश की ना कि हम पे अब ना हो, तो हम इन तरमीम के ऊपर ये कह दें कि जी ये वैलिड है क्योंकि ये कानून साज असेंबली ने किए। और अगर ये कह दें अगर वैलिड है तो फिर तो इनका कोई नहीं, और ये अपील कर भी सकते हैं। लेकिन अगर तो ये सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया, फिर तो रिव्यू पिटीशन के सिवा कोई उनका चारा नहीं। और मैं समझती हूँ ये जाटे चीफ जस्टिस ने सोचा कि कोई तो मैं अपना दिखाऊं कि मेरे में भी कुछ सब्र है, तहम्मुल है और ताकत है, तो ये बात तो मैं कर जाऊं। नासिर साहब, यही मैं आपसे गुफ्तगू करना चाहूँगा। आज टेक्निकली उनका आज आखिरी दिन है और वो रिटायर हो जाएंगे। नए चीफ जस्टिस आएंगे काजी फैज़ ईसा, और जाते जाते एक इतना अहम फैसला जिससे पॉलिटिकल सिचुएशन जो है वो ऊपर नीचे हो गई है। जिनके केसेस बंद हुए थे वो दोबारा केसेस खुल जाएंगे, और एक जो मईशत के हवाले से जो है लोग वो कह रहे हैं कि ये सारी चीज़ें बेहतर होंगी। क्या लगता है आपको? जी यकीनन, और मैं तो कहती हूँ ना, तो उन्होंने जाते जाते जो उनके ऊपर ये नुक्ताचीनी हो रही थी कि ये बहुत रहे कमजोर, इन्होंने कोई फैसला काबिल अमल ऐसा खास किया नहीं जिससे किसी को भी कुछ जरूर पहुंचे, और ये कोशिश कर रहे थे कि हर तरफ को अपने साथ ही रखें। अब इन्होंने एक धमाके के साथ जाते जाते फैसला कर दिया ताकि हर एक को पता लग जाए कि वो इतने भी कमजोर नहीं थे या बुज़दिल नहीं थे जितना कि उनको गिरदाना जा रहा था। तो अच्छी बात है, मैं समझती हूँ ठीक है, खुले सब लोगों के केस। कम से कम ये तो हो गया कि नवाज शरीफ तो अब 21 अक्टूबर को नहीं आए, उनके आने का इम्कान नजर नहीं मुझे आता। और बाकी भी जो नैब की जद में आते हैं उनके लिए भी एक मसला है कि वो क्या करें। अपना ये है कि वो इज्तिमाई तौर पे नहीं तो, लेकिन अपने ज़ाती तौर पे तो हर बंदा इसके खिलाफ कोई ना कोई रिव्यू या अपील डाल ही सकता है। अच्छा, प्ली बार्गेन के हवाले से की गई जो नैब की तरमीम थी वो भी कलअदम करार दी गई। उसमें यह था कि अगर आप किस्तें अदा कर रहे हैं प्ली बार्गेन की, और अगर आपने एक किस्त जो है वो अदा नहीं की तो आपका केस दोबारा खोल दिया जाएगा। ये भी चेंज की गई हैं, और बाकी सिर्फ 1 शिक जो है वो एक्सेप्ट की गई है इस बेंच की जानिब से। चीफ जस्टिस जो चेयर कर रहे थे इस बेंच को, ये बताइएगा कि जो कानूनी माहिरीन हैं जैसे आप हैं और दीगर हैं, इनमें इस फैसले की क्या वक़्त है? जैसे आपने बात की कि जाते जाते एक ऐसा फैसला किया जो कि उनकी अपनी जो है ना साख बेहतर कर रहा है, इससे पहले ऐसे फैसले क्यों ना किए गए? बस मेरा ख्याल है वो बैठे हुए देख रहे थे कि हो रहा क्या है। लेकिन मैं समझती हूँ कि अदलिया बहुत कमज़ोर हुई है इस बात से कि कोई दबंग किस्म का फैसला पहले नहीं आया, और ये तो आना ही चाहिए था। और अगर ये इससे लोगों के फिर से खुलते हैं मामले, तो खुलने भी चाहिए। देखे ना, हर किस्म की आज़ादी हर एक को दी हुई है, जो मर्जी करे। और ये प्ली बार्गेन वाला तो खास तौर पे ये देखें, इस वक्त जो बैठे हुए हैं जिनको केयर टेकर कहते हैं, ये केयर टेकर नहीं है। पंजाब सबसे बड़ा सूबा, सबसे ज्यादा आबादी वाला जो है, उसके वजीर आला जो, वो तो है ही प्ली बार्गेनर। और प्ली बार्गेनर के बारे में यही समझा जाता है कि इसको कोई सरकारी ओहदा मिलना ही नहीं चाहिए, क्योंकि ये तो चोर साबित हो गया। प्ली बार्गेनर होता है जिसके ऊपर एक चीज जुर्म आयद होता है और वो साबित हो जाता है, तो वो मुल्जिम से मुजरिम बन जाता है। फिर अपने उस जुर्म की वो करने के लिए उसके ऊपर सफेदी, तो वो कहते हैं अच्छा जी जितने पैसे हमारे बनते थे हम दे देंगे, तो हमें फारग कर दें। यही इन्होंने किया हुआ।
اور ان کو پتہ نہیں کیوں رکھا ہوا ہے. یہ کیئر ٹیکر بھی نہیں ہے, یہ تو پہلے کے بنے ہوئے ہیں, اور یہ صرف یک طرفہ فیصلہ ہے. دیکھیں نا, کیئر ٹیکر جب آتی ہے کیبنٹ, یہ ہوتی ہے سب کے کنسنسس سے بنتی ہے, تو یہ تو کسی کی کنسنسس ہے ہی نہیں. یہ تو جو پہلے اس وقت سے بادشاہ وہ بنا کر چلے گئے اور فائدہ بھی وہی اٹھا رہے. تو میں سمجھتی ہوں اچھا ہوا یہ فیصلہ انہوں نے جاتے جاتے کیا, کچھ تو کر کے گئے. ٹھیک ہے. جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں. اپنی قانونی رائے جو کافی اہم تھی عوام کے لیے وہ دے رہی تھی. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں بیرسٹر وقاص ابریز. سر بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. ایک اہم فیصلہ آیا ہے جس کی وجہ سے پاکستان کی پولیٹیکل سچویشن ایک دفعہ پلٹ گئی ہے. جن کے کیسز بند ہو چکے تھے, جو اس چیز سے فائدہ لے رہے تھے, اب ان کے کیسز دوبارہ کھلیں گے, کرپشن کے چارجز ان پہ دوبارہ سے لگیں گے. اور ابھی جو ہمارے ساتھ موجود تھیں جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ اقبال, انہوں نے ایک اہم انکشاف کیا ہے. انہوں نے تھوڑی سی ایک ہنٹ دی ہے کہ اب نواز شریف جو 21 اکتوبر کو پاکستان واپس آ رہے تھے وہ بھی نہیں آ پائیں گے. پہلے تو میں آپ سے اس کیس کے فیصلے کے بارے میں پوچھنا چاہ رہا ہوں. 9 جو ہے شکیں جو ہے کلعدم قرار دی گئی, ایک شک کو منظور کیا گیا, 2-1 سے فیصلہ ہے. کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ Firstly, I must appreciate this landmark decision, the political and judicial history of Pakistan. چونکہ نیب کے بارے میں جو یہ 3 امینڈمنٹس کی گئی تھی, جو 2022 کے لاسٹ میں, پھر 2023 میں اور 2023 میں جولائی میں جو امینڈمنٹس کی گئی تھی, اس کے بعد عوام کے اندر یہ ایک پرسیپشن پرووک یا پرویل کرتا ہوا نظر آ رہا تھا کہ نیب کو تتلس کر دیا گیا, اس کے دانت نکاٹ دی گئے, جبڑے پھاڑ دی گئے, ریڑھ کی ہڈی توڑ دی گئی اور ایک نان فنکشننگ انسٹیٹیوشن بنا دیا گیا نیب کو. اگر اس تناظر میں دیکھا جائے تو وی نیڈ ٹو اپریشیٹ دس ڈیسیژن کہ وہ تمام کیسز جن سیاستدانوں نے اپنے ہاتھ اس بحثی گنگا میں 2 امینڈمنٹس کی آڑ کے اندر, ان سیاستدانوں کے کیسز جو ہیں وہ دوبارہ سے ری سٹور ہوں گے, ری شیڈول ہوں گے, ری ہیئر ہوں گے, ری ڈیسائیڈڈ ہوں گے. اچھا, اس میں ہم ایک ایگزامپل, ایک پریسیڈنٹ لے لیتے ہیں کہ جب NRO کا فیصلہ کیا گیا تھا, اس وقت جو جسٹس طہار چودھری صاحب نے کہا تھا کہ کیسز دوبارہ سے ری شیڈول ہوں گے, ری ہیئر کیے جائیں گے, جن کو یہ ریلیف دیا گیا تھا نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس, اس کے بعد ہم نے دیکھے نہیں ویسے وہ کیسز دوبارہ ری شیڈول ہوتے. آج کا جو فیصلہ ہے اس میں ہم یہی اینٹیسپیٹ اور ایکسپیکٹ کریں گے کہ یہ جو فیصلہ دیا گیا اس کے بعد جتنے بھی سیاستدانوں کو بینیفٹ دیا گیا تھا نیب مینڈیٹ آرڈیننس کی آڑ کے اندر, ان کے کیسز دوبارہ سے ری شیڈول ہوگا. اور میگا منی کرپشن کیسز تھے جو کئی ملین کے کیسز تھے, جس میں یہ ایلیگیشن یا ایکوزیشن پہ امپوز کیا گیا تھا کہ ان لوگوں نے کرپشن کی ہے اور قوم کا پیسہ بے بدردی سے لوٹا ہے, ان لوگوں کو دوبارہ سے سنا جائے گا. اس کے علاوہ ایک امپورٹنٹ چیز یہ تھی, نیب کے ایمبٹ اور جیورسڈکشن سے بہت سارے کیسز نکال کے FIA کے ہینڈ اوور کر دیے گئے, FBR کو دے دیے گئے, اور دوسری جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں وہ کیسز جو ہیں وہ دوبارہ نیب کے ایمبٹ میں شفٹ کر دی جائیں گے. کمنگ ٹوورڈ دی سیکنڈ اینگل اینڈ سیکنڈ ایسپیکٹ آف دس اسپیسیفک ڈیسیژن, اس میں دیکھیں جب ہم نے نیب آرڈیننس کو دیکھا, پھر اس میں 2022 میں کچھ امینڈمنٹس جو تھی وہ چیئرمین طریق انصاف کی دور حکومت میں کی گئی تھی, کچھ امینڈمنٹس جو ہیں 2023 کے اندر وہ PDM کی حکومت میں کی گئی تھی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان ٹوٹو اگر ہم ان امینڈمنٹس کو دیکھیں تو کچھ امینڈمنٹس ایسی تھی جو کہ ہماری بار کونسل کو, اور ایٹ دی سیم ٹائم سپریم کورٹ آف پاکستان کی جو 87 پیجز کی مقبول باقی صاحب کی ججمنٹ تھی, منصور علی شاہ کی ججمنٹ تھی, اگر اس کا کرس دیکھیں ان ٹوٹو تو اس میں ان چیزوں کو لیبوریٹ کیا گیا تھا کہ آپ نیب کو ان اٹ سیلف جو ہے وہ ضمانت سننے کا اختیار دیا جائے. دیٹ واز اپریشیٹیبل امینڈمنٹ. دوسری چیز یہ تھی کہ 90 دن سے اس کا ریمانڈ جو ہے کم کر کے 14 دن کر دی جائے, اس کو بھی اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ 90 دن ایک شخص کو بیہائنڈ دی بار رکھتے تھے, جس میں شہباز شریف صاحب کو 131 دن کے لیے, 126 دن کے لیے, پھر کھودا پہاڑ نکلا چوہا, نکلتا کچھ نہیں تھا, تو اس میں جو ٹائم ریڈیوس کیا گیا اس کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہیے.